पंजाब और केपी असम्बली कब टूटेगी, कप्तान आज तारीख देंगे। लाहौर के लिबर्टी चौक में जलसे की तैयारियां मुकम्मल, स्टेज लग गया। पार्टी परचमों की बहार, कारकुनों को आज शाम 6 बजे लिबर्टी चौक पहुंचने की कॉल दे दी गई। इमरान खान आज रात 8 बजे जलसे से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करेंगे। इमरान खान के पंजाब और केपी के वज़ीर आला से राब्ते, आज दोनों वज़ीर आला को एहतजाजी इज्तिमा में बुला लिया। दूसरी तरफ पीटीआई के कारकुनान में जोश जज्बा। लाहौर, ओकाड़ा, कामोकी समेत कई शहरों में पीटीआई की रैलियां, हुकूमत मुखालिफ नारेबाजी। काफ लिखा इमरान खान को अभी पंजाब असम्बली ना तोड़ने का मशवरा। मोहन सुलाही ने चौधरी परवेज इलाही का पैगाम इमरान खान को दे दिया। कहा, ये वक्त असम्बलियों की तहलील के लिए मुनासिब नहीं, मगर आप जब कहेंगे असम्बली तोड़ देंगे। हल्कों में तरक्याती काम जारी हैं, अरकान की अक्सरियत भी यही चाहती है। असम्बली तोड़ने का इख्तियार आपको सौंप दिया, हतमी फैसला आप ही करेंगे। असम्बलियाँ जल्द तोड़ने से पीडीएम इंतकामी कार्रवाइयाँ कर सकती है। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही खुसूसी तैयारे पर रावलपिंडी पहुंचे। ज़राए के मुताबिक अहम शख्सियत से एक मुलाकात की। पीडीएम का असम्बलियाँ टूटने पर प्लान फाइनल, मुतबादल हिकमत अमली तैयार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान में मुशावरत मुकम्मल। अबूरी हुकूमत का दौरानिया बढ़ाने के मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर। मुआशी मुश्किलात को जवाज़ बनाकर अबूरी हुकूमत की मुद्दत बढ़ाने पर बातचीत। हुकूमत की जानिब से फाइनेंशियल एमरजेंसी के निफाज का ऑप्शन भी प्लान में शामिल। उधर सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान ने डेरा इस्माइल खान में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इस्तीफ़ों की गर्दान ब्लैकमेलिंग का हिस्सा है। सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करना इनका एजेंडा है। झूठ पर मबनी सियासत इनका वतीरा है। जब मैं गवर्नमेंट में बैठा था तब भी मैं इसके ऊपर पूरा जदोजहद करता गया। जब मैं कहता गया कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं कहता था मैं गद्दारी करूंगा अपनी कौम से अगर मैं इन लोगों को एनआरओ दूंगा, जिनको आज एनआरओ मिल गया। और आपकी सबके सामने वो लोग जिन्होंने पब्लिक का पैसा चोरी किया है, आप अपनी कुर्सी बचाने के लिए, क्योंकि वो आपको ब्लैकमेल कर रहे हैं, आप उनको माफी दे दें, जो जनरल मुशर्रफ ने किया था और इस बार जनरल बाजवा ने किया। जनरल बाजवा ने मेरे साथ ही नहीं मुल्क के साथ संगीन मजाक किया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जवान पार्क लाहौर में तज्जियाकारों से गुफ्तगू। कहा, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसीक का कानून ख़त्म होना चाहिए। नई फौजी क़यादत से उम्मीद है वो अपने आप को न्यूट्रल रखेगी। अरबों रुपए लूट कर खाने वालों से मुज़ाकरात नहीं होंगे। दिसंबर के महीने में ही असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी। इमरान खान ने कहा, मैं बेबस था। जनरल बाजवा फैसला करते थे किसे छोड़ना किसे अंदर करना है। शहबाज शरीफ का केस ही नहीं लगता था। मैं वज़ीर आज़म बेबस बैठा था। सदर आरिफ अलवी की कोशिशें क्या रंग लाएंगी, सबको इंतजार। सदर मुमलिकत लाहौर में मौजूद रहे। सदर मुमलिकत की 24 घंटे में स्पीकर पंजाब असम्बली से दूसरी मुलाकात। मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब को इमरान खान के फैसले का इंतजार। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं कि पंजाब असम्बली बारे इमरान खान का फैसला हतमी होगा। इमरान खान के फैसले का सोचकर 27 किलोमीटर का वज़ीर आज़म लरज़ रहा है। मईशत संभालने का दावा करने वाले अवाम का सामना करने से घबरा रहे हैं। 13 जमातें मिलकर भी कौमी मईशत को संभाल नहीं पा रही। वफाक की तरफ से पंजाब के 170 अरब रुपए रोकना काबिल मुज़म्मत है। नून लीग की जारहाना सियासी हिकमत अमली अवामी राब्ता मुहिम को टॉप गियर लगा दिया। कसूर शेखपुरा सवात में वर्कर्स कन्वेंशन में सियासी ताकत का मुजाहरा। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक ने कसूर में कारकुनों से खिताब में कहा, इमरान खान सिर्फ धमकियां ना दो, असम्बलियाँ तोड़ दो। इमरान खान ने असम्बलियाँ और इंतखाबात को मजाक समझ रखा है। जावेद लतीफ़ ने शेखपुरा में कारकुनों से खिताब में कहा, इमरानी टोले ने मुल्क को बेदर्दी से लूटा। अमीर मकाम ने सवात में लफ्जी रिमांड लेते हुए कहा, दूसरों को चोर कहने वाला खुद चोर साबित हो गया।
کھلاڑی شریف خاندان کے کیسز دوبارہ کھلوانے کے لیے ان ایکشن۔ فواد چودھری نے کہا کہ نیب کیسز میں بریت کے فیصلوں کو بھی چیلنج کریں گے۔ اسمبلیاں تحلیل کرنے کے فیصلے سے ملک میں استحکام آئے گا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ موجودہ حکومت مذاکرات پر سنجیدہ دکھائی نہیں دیتی۔ ہمارا ایجنڈا انتخابات، حکومت کا ایجنڈا اپنے کیسز سے جان چھڑانا ہے۔ بلاول بھٹو پہلے غیر ملکی دوروں کا حساب دیں۔ وزیراعظم مہنگائی میں پسے عوام کو ریلیف دینے کے لیے سرگرم۔ شہباز شریف کا مہنگائی کے خاتمے کے لیے خصوصی پیکیج تیار کرنے کا حکم۔ وزیراعظم نے وزراء کو ہدایت دیتے ہوئے کہا، عوام کو سابق حکومت نے مہنگائی کی چکی میں پیسا، ہم نے ریلیف دینا ہے۔ نوجوانوں کے لیے خصوصی پیکیج تیار کیا جائے۔ روزگار فراہمی پیکیج کے لیے ٹاسک دے دیا۔ مایوسی اور نفرت سے بچا کر نوجوانوں کو تعمیری سرگرمیوں کی طرف لانا ہے۔ معاشی مشکلات اپنی جگہ، لیکن عوام کی توقعات پر پورا اترنا ہے۔ وزیراعظم کی گیس بجلی کے بلوں میں بھی ریلیف کے اقدامات تجویز کرنے کی ہدایت۔ روس سے تیل خریداری پر وزیر پیٹرولیم اور وزیر خارجہ آمنے سامنے۔ مصدق ملک نے کہا کہ روس سے سستا تیل لینے کا معاملہ آگے بڑھ رہا ہے۔ وہاں سے خام تیل ملے گا اور رعایتی قیمت پر ملے گا۔ دوسری طرف وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی روس سے تیل خریدنے کی تردید۔ کہا، پاکستان روس سے سستی توانائی حاصل کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے بلاول بھٹو کی تردید پر کہا، بلاول بھٹو نے ٹھیک کہا کہ اس وقت روس سے کوئی تیل نہیں لے رہے۔ ہمارا فرض ہے ہم وزارت خارجہ کو اعتماد دلیں، ہم تیل کی خریداری سے متعلق ابہام دور کریں گے۔ مجھ سے پوچھا گیا، آپ کے پاس کوئی معاشی حل ہے؟ میں نے کہا ہاں ہے۔ مجھ معاشی پلان دینے کا کہا گیا، لیکن میں نے منع کر دیا۔ سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کی نیوز کانفرنس۔ کہا، ملک میں ایل سی نہیں کھل رہی، ایئر لائنز کو پیسے نہیں مل رہے۔ حماد اظہر بولے، پی ڈی ایم حکومت کی وجہ سے ملک میں مسائل بڑھ گئے۔ بلاول بھٹو کے مودی کو قصائی کہنے پر انتہا پسند ہندو بھڑک اٹھے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی جارحانہ تقریر سے بھارت میں آگ لگ گئی۔ حکمران جماعت بی جے پی نے آج ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ بلاول بھٹو نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھارت کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا تھا کہ اسامہ بن لادن مر چکا مگر گجرات کا قصائی زندہ ہے۔ مودی آر ایس ایس کے وزیر اعظم ہیں۔ آر ایس ایس کا تصور ہٹلر کی نازی جماعت سے لیا گیا تھا۔ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے۔ سرحدی دہشت گردی نامنظور، پاکستان کا افغانستان سے شدید احتجاج۔ افغان ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، احتجاجی مراسلہ تھما دیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ چمن میں افغان سیکیورٹی فورسز کی طرف سے بلا اشتعال گولہ باری کی شدید مذمت کی گئی۔ واقعے کے نتیجے میں جانی اور مالی نقصان ہوا۔ اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ شہریوں کا تحفظ دونوں فریقین کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان افغانستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات برقرار رکھنے کے لیے پورے اپنے گروپ کے ساتھ ہی نکل لیتے ہیں۔ وہاں پہ اسنیچرز آئے موبائل کے لیے اور ایک موبائل کی خاطر انہوں نے یہ کر دیا۔ یہاں بھی لگا فائر، پھر وہاں بھی اس کو جا کے وہیں دونوں نے پھر مارا ہے۔ کراچی میں ڈاکو جلاد بن گئے، عوام کی جان و مال غیر محفوظ۔ این ای ڈی یونیورسٹی کے طالب علم کے قاتل میں ملوث ملزم پکڑا گیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم پہلے بھی گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے، کئی وارداتوں کا اعتراف بھی کر لیا۔ کراچی پولیس چیف نے شہریوں کو مشورہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ برائے مہربانی ڈاکوں سے مزاحمت نہ کریں۔ ادھر طلباء کا پلے کارڈ اٹھا کر یونیورسٹی کے باہر احتجاج، مظاہرین نے یونیورسٹی روڈ کا ایک ٹریک بند کیے رکھا۔ اعظم سواتی کو رہا کرو، رہا کرو۔ سینٹ میں پی ٹی آئی سینیٹرز کا ہنگامہ، اپوزیشن اراکین کا احتجاج، چیئرمین سینٹ کے ڈائس کا گھیراؤ کیے رکھا۔ اعظم سواتی کو رہا کرو کے نعرے لگاتے رہے۔ اپوزیشن کے شور شرابے میں فارن انویسٹمنٹ پروموشن اینڈ پروٹیکشن ترمیمی بل منظور کر لیا گیا۔ رمضان شوگر ملز بینامی اکاؤنٹس کیس کی تفتیش میں پیش رفت، سلیمان شہباز شامل تفتیش ہو گئے۔ ایف آئی اے لاہور نے سلیمان شہباز کو سوال نامہ دے دیا۔ ذرائع کے مطابق سلیمان شہباز نے سوالوں کے جواب دینے کے لیے کچھ وقت مانگ لیا۔ سلیمان شہباز سوالوں کے تحریری جواب جمع کرائیں گے۔ سندھ ہاؤس اسلام آباد بے ضابطگیوں اور کرپشن کا گڑھ بن گیا۔
AG सिंध की ऑडिट रिपोर्ट ने पोल खोल कर रख दिया। रिपोर्ट में मामूली चीज़ों पर करोड़ों रुपए के अखराजात, दीगर सूबों के अफराद भर्ती करने का भी इंकशाफ। कीड़े मारने की दवा 17 लाख, वॉल फ्रेम 9 लाख, पेट्रोल की मद में 1 करोड़ रुपए खर्च कर डाले। तकिए कंबल की खरीदारी पर भी लाखों रुपए खर्च कर दिए। कमरे का फी पर्दा 7,500 में धुलवाया गया। सफाई के लिए 5 लाख का सर्फ इस्तेमाल किया गया। मुस्तफ़ा नवाज खोखर का बाकायदा पीपल्स पार्टी छोड़ने का ऐलान। कहते हैं पीपल्स पार्टी के साथ चलना इज्जत पर समझौता करने वाली बात है। पीपल्स पार्टी का अब हिस्सा नहीं हूँ। अब पुलों के नीचे से पानी बह चुका है। देखते हैं वक्त और हालात कहाँ ले जाते हैं। पार्टी के अंदर लोग बातें नहीं करेंगे तो वो सियासी जमात कम, बादशाहत ज्यादा लगेगी। मुल्क में महंगाई का तूफान, हर कोई परेशान। अवाम जाए तो जाए कहाँ। कराची में एक बार फिर दूध 10 रुपए फी लीटर महंगा। डेयरी माफिया बेकाबू। 1.5 माह के वक्फे से दूध की दोबारा कीमत बढ़ा दी। कराची में दूध का सरकारी रेट 180 रुपए फी लीटर मुकर्रर। कमिश्नर कराची भी दूध की कीमत में इजाफे पर राजी हो गए। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना का इजलास, मुतादिद तरक्याती मंसूबों की मंजूरी। लाहौर में पहली मरतबा मुकम्मल अंडरग्राउंड मैस ट्रांजिट सिस्टम की उसूली मंजूरी। दीपालपुर पाकपतनता विहाड़ी 150 किलोमीटर तवील सड़क समेत 460 किलोमीटर तवील शाहराहों की तामीर की मंजूरी। सरगोदा में कार्डियोलॉजी अस्पताल बनाने का भी फैसला। महकमे सेहत में 5 से 15 स्केल तक भर्तियाँ होंगी। कॉलेजेस में असातिज़ा की कमी पूरी करने के लिए 600 आसामियों पर भर्ती का भी उसूली फैसला। नाजेबा वीडियो केस में आमिर लियाकत की तीसरी अहलिया दानिया शाह का रिमांड न लिया जा सका। अदालत वक्त ख़त्म होने पर FIA आज दोबारा दानिया शाह को पेश करेगी। FIA कराची ने दानिया शाह को लोधरा में उनके घर से गिरफ्तार किया था। दानिया शाह पर आमिर लियाकत की पहली बीवी की तरफ से नाजेबा वीडियो लीक करने का इल्ज़ाम लगाया गया था। सैलाब गुजर गया लेकिन हज़ारों मसाइल छोड़ गया। सैलाब मुतासिरीन सर्दी में बेयारो मददगार, खैमों में ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर। मुश्किलात बहुत बढ़ गईं। मुतासिरीन के पास ना पुख्ता छत है और ना ही पहनने के लिए गर्म कपड़े। बच्चे बूढ़े बीमार होने लगे। सेवन में यूनियन काउंसिल आराजी, बोबक, जाफराबाद, चना और वाहड़ के हालात ख़राब। कई जगहों पर पानी अब भी मौजूद। सैलाब मुतासिरीन को अभी तक इमदाद का इंतज़ार।